बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 6 मार्च 2022 है और इतवार का रोज़ है। इतवार के रोज़ के ख़बरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की ख़बरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली ख़बर का ताल्लुक़ स्पेन से है कि स्पेन के सिविल गार्ड यानी ग्वार्डिया सिविल के एहलकारों पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने मालिया के बॉर्डर पर बाढ़ कूदते हुए एक लड़के की आंखों में मर्चीला स्प्रे किया और उसे मारा पीटा भी, और इस वाक़े की तस्वीर और वीडियो भी मौजूद हैं। याद रहे कि ओम्बुड्समैन यानी मुहतसब पहले ही स्पेनी हुकूमत से ऐसे वाक़यात के बारे में वजाहत तलब कर चुका है और ये मामला कांग्रेस तक भी जा पहुंचा है। वीडियो में देखा जा सकता है कि ग्वार्डिया सिविल के एहलकार एक अफ्रीकी इमिग्रेंट पर मर्चीला स्प्रे करते हैं और फिर इस पर मुतअद्दिद एहलकार डंडों की बारिश कर देते हैं और उसे मार मार कर अदमुआ कर देते हैं, और जब वो ज़मीन पर गिर जाता है तो इसे ठुड्डे भी मारे जाते हैं। स्पेन के वज़ीर दाखिला फर्नांडो ग्रांडे ने बताया है कि इन वाक़यात में 50 से ज़ायद सिविल गार्ड भी ज़ख्मी हुए हैं। रूस और यूक्रेन जंग के नताइज सामने आना शुरू हो गए हैं और स्पेन में सूरजमुखी यानी सनफ्लावर के तेल की कमी का खदशा पैदा हो गया है और सुपरमार्केट्स में सनफ्लावर के तेल की राशन बंदी कर दी गई है। राशन बंदी के मुताबिक छोटी दुकानों पर एक गाहक एक बोतल और बड़ी सुपरमार्केट्स मिर्काडोना, माक्रो और कंसूम में 4 बोतलें कुकिंग ऑयल की खरीद सकेगा। बार्सिलोना के सांत स्टेशन पर 270 यूक्राइनी पनागज़ीन बजरिया ट्रेन पहुंच गए। यूरोपीय यूनियन के नए ज़ाब्तों के मुताबिक यूक्राइनी बाशिंदे किसी भी यूरोपीय मुल्क में दाखिल हो सकते हैं। तादाद की भी कोई हद मुकर्रर नहीं की गई है। जंग के बाइस यूक्राइन से लाखों अफराद का दीगर ममालिक में दाखिला जारी है। आने वाले में बच्चे और ख़वातीन ज़्यादा तादाद में शामिल हैं। रूस के यूक्राइन के हमले के पहले हफ्ते में स्पेन में गैर कानूनी तारकीन वतन की आमद में 37% इजाफा हो गया है। ख़ासतौर पर 22 और 28 फरवरी के दरमियान ये इजाफा देखा गया है। गैर कानूनी तौर पर मुल्क में दाखिल होने वाले तारकीन वतन और परागनज़ीनों की तादाद बढ़कर 584 हो गई है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन के ताज़ा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक ये आदादोशुमार पिछले हफ्ते के मुकाबले में 37.7% इजाफे की निशानदही करते हैं। गुज़िश्ता साल में 7,217 तारकीन वतन स्पेन में गैर कानूनी तौर पर दाखिल हुए हैं, जिनमें से 5,000 अटलांटिक यानी बहरा ओकियानूसी और 2,000 मेडिटेरियन यानी बहरा रूम के ज़रिए स्पेन आए हैं, जबकि 119 ज़मीनी रास्ते से पहुँचे हैं। रवा साल 28 फरवरी तक यूरोप में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने वाले तारकीन वतन की मजमूई तादाद 14,577 थी। इनमें से तकरीबन निसफ स्पेन में दाखिल हुए हैं। स्पेन जंग की वजह से नकल मकानी करने वाले यूक्राइनी बाशिंदों के लिए 3 बड़े इस्तकबालिया मराकज़ कायम करेगा। इन मराकज़ में एक अलीकांते में होगा, जहां पहले ही यूक्राइनी बाशिंदे आबाद हैं। इस बात का ऐलान पलाओ दे ला जनरितात में वज़ीर फ्लेक्स बोलानोस और वलेंसिया की हुकूमत के सदर सेमोपोज में मुलाकात के बाद किया गया, जिसमें दीगर अमूर के अलावा यूक्राइन की सूरत हाल का भी जायज़ा लिया गया। हस्पानवी कंपनी एंडीटेक्स यानी ज़ारा ने ऐलान किया है कि वो रूस में अपनी दुकानों और ग्रुप के ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर को आर्जी तौर पर बंद कर रही है। कंपनी ने रूस में अपनी 502 दुकानों को आर्जी तौर पर बंद किया है। दुनिया का सबसे बड़ा क्रूज़ यानी बहरी जहाज़ रॉयल कैरेबियंस वंडर ऑफ द सीज़ पाल्मा की तरफ रवाना हो रहा है, जो तकरीबन 7,000 मुसाफिरों को लेकर आएगा। ये क्रूज़ शिप गुज़िश्ता 3 सालों में तैयार हुआ है, जो फ्लोरिडा से 4 मार्च 2022 को अपने पहले सफ़र पर कैरेबियन के लिए रवाना होने से पहले तकमीली मराहिल से गुजरा है। बार्सिलोना के करीबी कस्बे ओलेसा दे मुनसरात में कई साल कबल लापता होने वाली खातून की बाकियात मिलने के बाद पुलिस ग्वार्डिया सिविल ने एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार होने वाला शख्स लापता खातून का भाई है, जो इस खेत में काश्तकारी करता था, जहां से खातून की लाश की बाकियात मिली हैं, जिन पर तशद्दुद के निशानात हैं। तहकीकात से पता चला है कि इस लापता होने वाली खातून की गुमशुदगी की रिपोर्ट भी दर्ज नहीं कराई गई थी। बार्सिलोना में सयाहों के फ्लैट किराए पर लेकर जाली अद्वियात बनाने वाला और मनशियात फ़रोख्त करने वाला नेटवर्क पकड़ा गया और 10 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। इन अफराद को आशंपला के इलाके से गिरफ्तार किया गया है और इनसे मुख्तलिफ़ किस्म की मनशियात भी बरामद हुई हैं। मनशियात को इंटरनेट पोर्टल्स पर फ़रोख्त करता था। पुलिस ने मुल्ज़मान के खिलाफ मनशियात की स्मगलिंग, मुजरमाना नेटवर्क से ताल्लुक़ और मनी लॉन्ड्रिंग जैसे इल्ज़ामात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है।
اسپین کے شہر غرناطہ میں پولیس موسس اسکواڈرا ایک بچے کی لاش کے بارے میں تحقیقات کر رہی ہے جو اسے شہر میں ایک گند کے کنٹینر سے ملی ہے۔ پولیس نے فرانزک نمونے حاصل کر لیے ہیں اور پولیس اس لاش کو پھینکنے والے افراد کو تلاش کر رہی ہے۔ بارسلونا کے رنگ روڈ روندا دے دالت میں پولیس گواردیا اربانا نے گاڑی کے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا جو 203 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گاڑی چلا رہا تھا اور یہاں رفتار 80 کلومیٹر فی گھنٹہ تک محدود ہے۔ اس ڈرائیور کو راڈار کی نشاندہی پر گرفتار کیا گیا۔ تلان علاقے کیرالس میں ایک 66 سالہ شخص کی موت اس وقت ہو گئی جب وہ چہل قدمی کرتے ہوئے گر گیا اور اس کی روح خالق حقیقی سے جا ملی۔ ہلاک ہونے والے شخص کے ساتھ اس کے 3 رشتہ دار بھی تھے۔ اطلاع ملنے پر طبی عملہ کے ذریعے ہیلی کاپٹر ایمبولینس بھی بھیجی گئی مگر مذکورہ شخص کی جان نہ بچائی جا سکی۔ تلان علاقے لا گلیرا سے تعلق رکھنے والے ایک 36 سالہ سائیکل سوار روڈ ایکسیڈنٹ میں ہلاک ہو گیا۔ سائیکل سوار کی موت ایک وین کی ٹکر سے ہوئی۔ یہ حادثہ سانتا باربرا کے علاقے میں ہوا۔ حادثے کی وجوہات کی تحقیقات جاری ہیں۔ اس حادثے کے ساتھ رواں سال کاتالونیا کے انٹر اربن روڈ نیٹ ورک پر ٹریفک حادثات میں 26 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ کاتالان شہر خرونا میں پولیس موسس اسکواڈرا نے ایک شخص کو گرفتار کیا ہے جس پر ایک نابالغ کے ساتھ جنسی زیادتی کا الزام تھا۔ گرفتار شخص کی عمر 63 سال ہے اور اس پر جنسی زیادتی، دھمکیاں اور غیر قانونی حراست میں رکھنے کا الزام ہے۔ اسپین کے شہر متارو میں پولیس موسس اسکواڈرا نے ایک 44 سالہ شخص کو گرفتار کیا ہے جس پر نابالغوں کے خلاف 6 پرتشدد ڈکیتیوں کا الزام ہے جو اسکولوں کے نوعمر طالب علموں کو چاقو دکھا کر موبائل فون چھینتا تھا۔ عدالت نے ملزم کو ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمن کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا کے قریبی نواحی علاقے منقادہ رشاق میں ایک فلیٹ میں آگ لگنے سے ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ فائر فائٹر جب گھر میں داخل ہوئے تو اسے وہاں ایک شخص کی لاش ملی جس کی تاحال شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ کاتالان شہر متارو میں پولیس نے 2 افراد کو گرفتار کر لیا ہے جن پر 7 دکانوں کو پرتشدد طریقے سے لوٹنے کا الزام ہے۔ عدالت نے ملزمان کو ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے۔ ان کے شہر ناوارا کی گواردیا سول نے بارسلونا سے ایک 22 سالہ شخص کو گرفتار کر لیا ہے جس پر انٹرنیٹ پر فراڈ کے ذریعے 15,000 یورو چرانے کا الزام ہے۔ پولیس نے اس کیس پر ایک شہری کی شکایت پر تحقیقات کی تھی۔ فرانس 14 مارچ سے طبی عملے کے علاوہ عوام پر سے کووڈ پاسپورٹ اور ماسک کی پابندی ختم کر رہا ہے۔ اس پابندی کے خاتمے کے بعد انڈور ماسک کا استعمال بھی ضروری نہیں رہے گا، تاہم صحت کی سہولیات کے مراکز یا نرسنگ ہومز میں ماسک کی پابندی برقرار رہے گی۔ سعودی عرب نے بیرون ممالک سے وطن واپس پہنچنے والے مسافروں کے لیے PCR ٹیسٹ اور کوارنٹین کی شرط کو ختم کر دیا ہے۔ کرونا وائرس کے کیسز میں نمایاں حد تک کمی آنے کے بعد متعدد پابندیاں ختم کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ عوامی مقامات پر ماسک لازمی قرار دیا گیا ہے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465515۔ روس کی جانب سے جنگ کا شکار ہونے والے ملک یوکرائن کے صدر نے یوکرائن کو نو فلائی زون قرار نہ دینے پر نیٹو کے فیصلے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ یوکرائن نہیں بچتا تو یورپ بھی نہیں بچے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ نیٹو سربراہی اجلاس کمزور اور اجڑوں سے بھرا ہوا تھا۔ آج سے جتنے لوگ جنگ میں مریں گے وہ نیٹو کی وجہ سے مریں گے۔ یوکرائن جنگ کی وجہ سے یورپ میں قدرتی گیس کی قیمتیں 198 یورو 5 سینٹ کے ساتھ حالیہ 2 سالوں کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہیں۔ گیس کی موجودہ قیمت فی گھنٹہ میگا واٹ 180 یورو تھی۔ یہ قیمت گزشتہ روز کے آخر قیمت کے مقابلے میں 20% اضافے کے ساتھ فی گھنٹہ میگا واٹ 198 یورو 5 سینٹ تک پہنچ گئی ہے۔ یورپ میں قدرتی گیس کی قیمتیں حالیہ 2 سالوں کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ
ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔